Supplementary Aminu Laks. Uncle, sorry. शुक्रिया जनाब वाला। जहां मिनिस्टर साहब ने जवाब देते हुए अच्छी चीज़ भी बताई है कि गालिबन रेडीनेस इंडेक्स में हमारी बेहतरी 111 से बेहतर होकर 97 हुआ है, यकीनन काबिल 27 बात है। साथ साथ ये भी बताया कि रेडियो लीगल एरिया नेटवर्क के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह 6 गीगाबाइट के हिसाब से नेटवर्क दिया जा रहा है, जो कि एशिया पैसिफिक में गालिबन अब हम 10वें नंबर पर है। दैट्स अ वंडरफुल थिंग। बट मेरा सवाल है जनाब वाला, मेरा सवाल है कि जब हम किसी भी नेटवर्क को किसी भी टेलीकॉम कंपनी को लाइसेंस इशू किया जाता है तो उनकी जिम्मेदारी दी जाती है। जिम्मेदारी 2 जिम्मेदारी होती है। नंबर 1 के 3% वो हर साल अपने नेटवर्क को बढ़ाएंगे, और नंबर 2 ये कि तमाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को मेक श्योर करेंगे कि उसके ऊपर इंटरनेट सर्विसेज मौजूद है जी। बट अनफॉर्चुनेटली अगर हम पाकिस्तान को देखते हैं तो बलूचिस्तान के कुछ एरिया, मेरा पीछे भाई बैठा हुआ है, वहाँ पे नेटवर्क मौजूद नहीं है डिस्ट्रिक्ट में भी। नंबर 2, इसी तरीके से जो 3% एक्सटेंड कराया जा रहा है, इसके ऊपर भी नहीं चीज़ें का इंटरनेट मौजूद नहीं होता। मेरा सवाल सिर्फ ये स्पेसिफिक सवाल है, क्या मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने ऐसा कोई मैकेनिज्म बनाया है, कोई ऐसी मॉनिटरिंग बॉडी बनाई है? अगर नहीं भी बनाई है तो क्या बनाने का इरादा रखते हैं कि इस चीज़ को मॉनिटर करें और मेक श्योर करें कि डिस्ट्रिक्ट वाइज पे इंटरनेट की फैसिलिटी मौजूद हो, और साथ साथ जो 3% इजाफा की बात की गई वो भी मेक श्योर की मौजूद हो जी। मिनिस्टर फॉर आईटी। बहुत अच्छी बात की जी अमीनुल हक साहब, माशाल्लाह खुद वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रहे हैं हमारे 5 साल, और फिर अभी स्टैंडिंग कमेटी को भी चेयर कर रहे हैं। इनसे ज़्यादा इस फील्ड में इल्म शायद इस ऐवान में कम लोगों को हो। जो इन्होंने बात की है उसको बिल्कुल बड़ी जायज़ बात है, और इस हवाले से मैं उनकी जो तजावीज़ भी हैं वो भी पहुंचा दूंगा जी वजारत को, और अगर मुनासिब समझेंगे तो इन राइटिंग भी आपको वो मुतला कर देंगे कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए इस बात में कोई दूसरी राय नहीं है कि वजारत चाहती है कि जो उनके बनाए हुए रेगुलेशंस हैं, जो उनके कॉन्ट्रैक्ट के ज़ाब्ते हैं, उन पे बन्नो अमल हो, और जहाँ पे कोई डिफ़ॉल्ट हो उसके बारे में कोई एक्शन भी किया जाए। वी विल गेट बैक टू द ऑनरेबल मेंबर जी जो फैक्ट्स के साथ इंशाल्लाह। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन मोहम्मद इलियास चौधरी साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन मोहम्मद इलियास चौधरी साहब, नॉट प्रेजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन जुबैर खान वजीर साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन जुबैर साहब, नॉट प्रेजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन ताहिरा औरंगजेब साहबा। थैंक यू स्पीकर साहब। क्वेश्चन नंबर 7। आंसर भी टेकन एज रेड। सप्लीमेंट्री कीजिए। स्पीकर साहब, ये जो ग्वादर एयरपोर्ट है जो बलूचिस्तान में, इसका पिछले साल अक्टूबर नवंबर में सुना था ओपनिंग होनी है। अब इन्होंने लिखा है 2024 दिसंबर, तो क्या ये डेट हतमी है? और दूसरा मेरी गुजारिश है आपसे, बाज़ दफ़ा बड़ा अर्जेंट मिलना होता है तो कोई फ़्लाइट इस्लामाबाद से लाहौर नहीं जाती, उसकी वजह क्या है? ना कोई प्राइवेट एयरलाइन जाती है ना PIA जाती है, इसकी वजह क्या है कि ये फ़्लाइट बंद हो गई है? थैंक यू जी। ख्वाजा आसिफ साहब। ताहिरा औरंगजेब मैनू ऊंजी मेरे को पूछ लेंदी हैगी तो मैं जवाब दे दिंदा। आजम साहब। सर, ये ग्वादर एयरपोर्ट जो है वो अभी भी अपने कंस्ट्रक्शन के मराहल से गुजर रहा है, और मैं पढ़ के सुना देता हूँ जो, ताकि मुझसे कोई गलती का इम्कान ना मुझसे हो। कि न्यू ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट इज़ अंडर कंस्ट्रक्शन नियर गुरंडानी 20 North Makan Coastal Highway. New general aviation aerodrome is under construction, located about 6 interchange on Lahore-Sialkot motorway in Tehsil district Sheikhupura. The estimated completion timelines for the above are as under. Gwadar जो है दिसंबर 2024 यानी इसी साल इंशाल्लाह ताला उसकी ओपनिंग हो जाएगी।
اور جو دوسرا ایروڈروم ہے مرید کے والا وہ جو ہے سپٹمبر 2024 تک اس سال تک جو ہے نا اس کا جو مجھے بتایا گیا اٹ از اینٹیسپیٹڈ دیٹ جنرل ایویشن آرگنائزیشن اینڈ فلائنگ اسکولز ول بی ریلوکیٹڈ ٹو نیو ایروڈروم ود ان 3 to 4 months. یہ جو آباد ہیں کچھ سپلیمنٹری کویشچن پوچھنا چاہتی ہیں تو میں آگر ہوں. جی خورشید جنیجو صاحب سپلیمنٹری. ہوں کہ پاکستان میں ٹوٹل جو ایئرپورٹس ہیں وہ کتنے ہیں اور کتنے فنکشنل ہیں جو فنکشنل جہاں سے پی آئی کے جہاز چلتے ہوں. جی ٹھیک شکریہ جی. خواجہ آصف صاحب. سر یہ لسٹ اٹیچ کی ہوئی ہے اور لیکن میں جنرل ایک سٹیٹمنٹ دے دیتا ہوں اس سلسلے میں کہ ہمارے یہاں پہ کچھ ایئرپورٹس ہیں جہاں پہ فلائٹس جو ہیں وہ آج کل آپریٹ نہیں ہو رہی لیکن ایئرپورٹ بند نہیں ہوئے وہاں پہ سٹاف بھی موجود ہے اکوپمنٹ بھی موجود ہے فنکشنل ہیں کسی وقت بھی فلائٹ وہاں پہ لینڈ یا ٹیک آف کر سکتی ہے. کچھ ایئرپورٹ جو ہیں وہ ٹوٹلی فنکشنل ہیں اس وقت مثلا جس طرح اسلام آباد ہے لاہور ہے کراچی اینڈ سو آن سو فورتھ وہ فنکشنل ہیں. تو جہاں تک تیسری کیٹیگری ہے کہ جہاں پہ ایئرپورٹس بند ہو چکے ہوئے ہیں ڈس فنکشنل ہو چکے ہوئے ہیں. سر پہلی جو کیٹیگری میں نے بتائی ہے کہ جہاں پہ ایئرپورٹس فنکشنل ہیں لیکن وہاں پہ فلائٹس آپریٹ نہیں کر رہی وہ اس کی مین وجہ جو ہے ایک تو ٹریفک بہت کم ہے 10 15 20 مسافر ہوتے ہیں. پی اے کے لیے اتنے مسافروں کے ساتھ جو ہے وہ بریک ہی ہونا امپاسبل ہے. تو جو حالات ہیں پی اے کے 700-800 بلین روپیز جو ہے اس کی لائبلٹی ہے اس میں اضافہ کرنے کے مترادف ہوگا کہ نقصان والے روٹس کے اوپر جو ہے وہ چلائی جائے فلائٹس جو ہیں چلائی جائیں. تو ایک تو یہ وجہ ہے. دوسرا جو ہے کہ جو بعض روٹس جو ہے بعض جو ایئرپورٹس جو ہے بند کیے گئے ہیں یا ڈس فنکشنل ہوئے ہیں وہ بیسیکلی میں کہوں گا کہ اسی سارے ٹریفک کے ارد گرد ہی سارے گھومتے ہیں. مثلا حیدرآباد کا انہوں نے کہا ہے اسی طرح جو ہے گوادر ایئرپورٹ بھی وہاں پہ ہفتے میں ایک فلائٹ جا رہی ہے اور بھی بہت سے ایئرپورٹ ہیں جہاں پہ یہ سارے سلسلہ جو ہے جاری ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کچھ جو ہے انکم کے اوپر کہ پی آئی اے کو کیا انکم ہو رہی ہے سول ایویشن کو کیا انکم ہو رہی ہے نفع نقصان کے بیسس پہ چلا رہے ہیں. ویسے جو ہے یہ چلانا جو ہے پی آئی اے کے بس میں نہیں ہے جو اس وقت حالات ہے اور اگلے 1 مہینے 1.5 مہینے تک پی آئی اے کی جو ہے وہ بڈنگ بھی ہونے والی ہے. اس لیے ان دنوں میں نقصان والے ایئرپورٹ چلا کے جو ہے اس بڈنگ پہ بھی جو ہے ایک منفی اثرات جو ہے مرتب ہوں گے. تھینک یو. تھینک یو. نیکسٹ کویشچن شائستہ خان صاحبہ. Sir, I go for the
regulation is there and it has become a provincial subject. Would anybody respond on it, please? जी शुक्रिया जी मिनिस्टर ऑफ बरा साहब की बात दुरुस्त है जी, लेकिन सर जाहिर है रेवोल्यूशन के बाद जो सब्जेक्ट प्योरली प्रोविंशियल डोमेन में है, फेडरल गवर्नमेंट इस तरह से इंटरफेयर नहीं करती, लेकिन ये एक जेन्युइन कंसर्न है जो मैं समझता हूँ कि हमारे जो फोरम्स होते हैं, हमारी टास्क फोर्सेस बनती हैं, उससे जुड़ी हुई हैं. आई विल टेक दीज कंसर्न्स टू दी कंसर्न चीफ मिनिस्टर्स कि आपके जो फॉरेस्ट एरियाज़ हैं, ख़ास तौर पे उनमें जो गार्बेज रिलेटेड एक्टिविटी है उससे किस तरह से महदूद तक तरीन किया जा सकता है और हम जंगली हयात को बचा सकते हैं इस मेहनत से. जी नेक्स्ट क्वेश्चन शहजादा मोहम्मद गुस्ताफ खान साहब. Sir, Question- I've read the... क्वेश्चन नंबर 9 है आपका. जी क्वेश्चन नंबर 9 कहिए. Yes, sir, there's a... क्वेश्चन नंबर 9 टेकन एज रेड. सप्लीमेंट्री कीजिए. जी सर, ये इसमें मोबाइल फ़ोन से मुताल्लिक़ ये सर्विसेज के मुताल्लिक़ बात थी. आंसर मैंने पढ़ लिया. मैं ये पूछना चाहूँगा कि क्या ये टैक्स जो है ये FPR लगाती है, इट्स नॉट द मोबाइल कंपनी, लेकिन इसमें कोई हुकूमत इसमें कोई रिलीफ देने के लिए तैयार है? क्योंकि हर ख़ास व आम अब ये यूज़ करता है, लोगों की कैपेसिटी इतनी नहीं है जितने टैक्सेस बन चुके हैं. जी मिनिस्टर साहब. ज़्यादा बेहतर जवाब तो वज़ीर साहिबा ही देती हैं जी. वो जैसे बताया कि उनकी वालदा की तबीयत अलील थी, वो हॉस्पिटलाइज हैं, तो लाहौर उनके लिए गई हैं शज़ा फातिमा साहिबा. तुसी अगर मेंबर मौसूफ का सर उड़ते तीर पकड़ने का इन्हें शौक है जी प्लीज. अल्लाह ताला रहम करे हम सब पे. तो उसमें ये कोई बीमारी पूछ के नहीं आती सर. बीमारी हमेशा अल्लाह ताला से तौबा ही करना चाहिए. अल्लाह ताला उनको सेहत अता फरमाए. अल्लाह ताला उनको सेहत अता फरमाए. सवाल में सर इसका जिक्र कर दिया गया है जवाब में. वैसे रीजन में सर जो टैक्सेस रजीम है उसमें पाकिस्तान का जो कंपैरेटिव टेबल, ये 34% के करीब सारे टैक्सेस बनते हैं. हमारे रीजन में भारत है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है. तो कंपैरेटिव टेबल में अगर देखा जाए तो हमारा बांग्लादेश, श्रीलंका हमसे नीचे, यानी कि ज़्यादा टैक्सेशन रजीम वहाँ पे है. भारत ने एक टैक्स ऑप्शनल रखा हुआ है, वो उनका शायद आबादी का साइज़ भी है. लेकिन रीजन वाइज जो ये तकसीम है, ये 2 हिस्सों में सर तकसीम होता है. ये जो 15% विद होल्डिंग है और फिर 19% तक जाता है सर सर्विसेज के मुताबिक. इंटरनेट यूज़ हो रहा है, कौन सा आप बैंड यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें वेरिएशंस आती हैं. ये जो मैक्सिमम इसकी अपर सीलिंग है वो 34% है सर. जी देयर इज नो सप्लीमेंट्री. नेक्स्ट क्वेश्चन खुर्रम शहजाद विर्क साहब. खुर्रम शहजाद विर्क साहब नॉट प्रेजेंट. साहबजादा सिबकतुल्लाह साहब. नेक्स्ट क्वेश्चन. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. और शुक्रिया जनाब स्पीकर. सर क्वेश्चन पढ़ूं? नहीं, क्वेश्चन नंबर बोलिए. कौन?
اس کے سینسٹائز کر دیا گیا ہے، ایک مانیٹرنگ میکنزم ہے۔ صبغت اللہ صاحب کی مزید تسلی کے لیے اگر یہ مناسب سہیں گے تو میں وزیر موصوفہ صاحبہ سے ان کی میٹنگ بھی کرا دوں گا، یہ علاقے کے نمائندے ہیں، تاکہ یہ پراپر وہ جیسے انہوں نے ابھی تحصیل کا ذکر کیا، یہ سوال کا حصہ نہیں تھا، تو یہ ان کے ساتھ بیٹھ کے مزید اگر امپروومنٹ چاہیں گے تو وہ بھی حاضر ہیں۔ سر سروس پرووائڈ کرنا ہمارا فرض ہے، اور کمپنیز ریکوائرڈ ہیں جیسے جیسے وہ ان کو ڈائریکٹ کیا جائے، جو ان کے فریم ورک کے اندر ہے وہ ضرور ہوگا۔ آئی ٹی منسٹری کے ریپرزنٹیٹو بیٹھے ہیں، تشریف رکھتے ہیں آئی ٹی منسٹری کے ریپرزنٹیٹو۔ آئی ٹی جی یہ میٹنگ آپ ان کی ارینج کرا دیے منسٹر صاحبہ سے تاکہ یہ ریزالو ہو جائے ایشو۔ محمد مبین عامر صاحب سپلیمنٹری۔ سر اس میں کویشچن کے جواب میں یہ بھی بتایا گیا کہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بھی نیٹ ورک کی پرابلم ہوتی ہے۔ سر جب یہ اسٹارٹ ہوا تھا سیلولر کمپنیز کا نیٹ ورکس لگانے کا، تو اس وقت یہ چیز دیکھی گئی تھی، تو تمام ٹاورز کے اوپر وہ ایکسٹرا جنریٹر بھی لگاتے تھے اور اپنی بیٹریز بھی لگاتے تھے کہ کم سے کم لوڈ شیڈنگ کے ٹائم پہ یہ نہ ہو سکے اور لوگوں کو بلا تعطل کوریج ملے۔ تو اب یہ ایسا سلسلہ کیوں نہیں ہے اور اس کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے ہماری وزارت؟ جی منسٹر صاحب۔ جی صحیح فرمایا انہوں نے۔ یہ میٹر بھی سر ایک میٹنگ میں آئی ہیپن ٹو بی دیر، جب یہ کنفرنٹ کرایا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی اس میں ایشوز آئے، کئی جگہ پہ سرویلنس نہ ہونے کی وجہ سے چوری ہو جاتی ہیں بیٹریز یا جو جنریٹرز کے پرزے ہیں، لیکن ظاہر ہے وہ کمپنیز کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کو مینٹین کرے، اور جو بلا تعطل سروس کی فراہمی ہے اس وجہ سے نہیں کہ جی آؤٹیج ہے، کیونکہ یہ کانٹریکٹس میں بھی نہیں ہوتا ان کے، یہ جو آپ سروس پرووائڈر کو پابند کرتے ہیں کہ وہ آلٹرنیٹ پاور ارینجمنٹ کر کے رکھے، یہ ایشو بھی بڑی انہوں نے اچھی بات کہی ہے۔ سر یہ نمائندے بھی بیٹھے ہیں، آئی ول آلسو کنوے دی کنسرنس ٹو دی کنسرنڈ منسٹر۔ جی شکریہ۔ نیکسٹ کویشچن نکت شکیل خان صاحبہ۔ السلام علیکم، تھینک یو سر۔ کویشچن نمبر 13۔ آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ، سپلیمنٹری کیجیے۔ سر اس میں بڑا تفصیل سے انہوں نے بتایا ہے، جواب دیا ہے، اس میں ہے کہ کنسلٹیٹیو ایکسرسائز ہوئی ہے اور انیشیٹو سمری انیشیٹ کی گئی جس میں نام پروپوز کیے گئے، لیکن سر مجھے اس میں جو شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں نام، وہ ایک یہ ہے کہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور گندھارا، تو سر مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ جو نام پروپوز کیے گئے ان میں تو یہ کہیں نہیں، اور اگر اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہی آپ کو رکھنا ہے تو پھر اتنی ایکسرسائز کا فائدہ کیا؟ 2017 سے ہی ایکسرسائز چل رہی ہے اور اب تک اس کا کوئی ایسا نام نہیں رکھا گیا۔ ہمارے ہیروز ہیں یہ 4-5 جو 8-10 ہیں، تو کسی کا بھی لیاقت علی خان صاحب کے نام سے رکھ دیا جائے، عبدالستار ایدھی کے نام سے رکھ دیا جائے، تو اس میں کیا قباحت ہے؟ اور جو شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں وہ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے، اور کیوں اس طرح ہو رہا ہے؟ 2017 سے ہو رہا ہے سر یہ۔ جی شکریہ۔ خواجہ محمد آصف صاحب۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جناب اسپیکر یہ فائنلائز ہوا ہے سنس مینی ایئرز، یہ سارے ناموں کی سمری گئی تھی، لیکن اس وقت یہ ڈیسیژن ہوا تھا کہ اس کو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھا جائے گا اس کا نام۔ ٹھیک میری بہن فرما رہی ہیں کہ 2 نام تجویز کیے گئے تھے، ایک گندھارا ایئرپورٹ اس کو نام، کیونکہ یہ گندھارا تہذیب کا جو ہے وہ ایریا ہے سارے کا سارا جو ہے آل دا وے ٹل پشاور، تو اس سے آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے شناخت کے لیے بھی تجویز کیا گیا تھا، لیکن اس وقت ایویشن منسٹری نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کا نام جو ہے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھا جائے، اور یہ ایک سیٹلڈ ایشو ہے، نام رکھا جا چکا ہے، اور یہ سمری کوئی پینڈنگ شینڈنگ کوئی نہیں ہے۔ علی محمد خان صاحب سپلیمنٹری۔
जी राजा परवेज अशरफ साहब सप्लीमेंट्री। थैंक यू जनाब स्पीकर। मैं फाजिल वज़ीर साहब और ऑनरेबल मेंबर से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि इस सिलसिले में जब ये एयरपोर्ट बन रहा था नया, तो इसी हाउस में एक रेजोल्यूशन पास हुआ था कि इसका नाम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो है, और इसी शहर से बाकायदा एक डायरेक्शन भी जारी हुई थी, एंड दिस इज़ ऑन द रिकॉर्ड कि इसका नाम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट रखा जाए। शुक्रिया जी। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब। जी मुझे याद पड़ता है कि ये इस हाउस में की कार्रवाई में ये डिस्कशन हुई थी, लेकिन मैं तो वही स्टेट कर रहा हूँ या वही बयान कर रहा हूँ इस ऑनरेबल हाउस के सामने जो कार्रवाई जो हुई है। मैं उसके प्रोज एंड कॉन्स या उसमें कोई तब्दीली लाने वाला कोई सिलसिला जो है वो तो हाउस की मर्जी है, जिस वक्त मर्जी उसको इनिशिएट कर लीजिए। थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन फरा नाज अकबर साहबा। My supplementary question, first of all, I would like to say that... Question number पढ़िए। Question 14. Answer be taken as read. Supplementary कीजिए। My questions have been quite well addressed, but there are a few supplementary questions which I would like to put forward. One supplementary. One supplementary question. Okay, ji. In the master plan of Islamabad, there was no housing society, and then when we had these, there was given an NOC to them that there was no provision of planting trees there. So can this be revisited? जी मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स। कानून है वो बनाना इस ऐवान का डोमेन है और प्रेरोगेटिव है। अगर कोई ऐसी कानून साजी आती है जिसके ज़रिए से उसको फर्दर रेगुलेट किया जाता है, फ़िलहाल ये सारा जो रेगुलेशंस हैं ये CDA डील करती है जी, एज़ फार एज़ द मास्टर प्लान इज़ कंसर्न। खुशाइंद बात ये है, जैसे फाजल रुकन ने भी कहा कि इस्लामाबाद अपने कुदरती हुस्न की वजह से शायद पाकिस्तान का वो वाहिद शहरी इलाका है जिसमें जंगलात का तनासुब 28.70% के करीब है, जो कि बहुत हौसला अफजा है टोटल एरिया का। और जो हाउसिंग सोसाइटीज़ के हवाले से जो जंगलात अफेक्ट हुए हैं वो 90,600 हेक्टर में से 448 हेक्टर हैं, तो वो तनासब से देखा जाए तो वो बहुत ज़्यादा शॉकिंग नहीं है, लेकिन उसके बावजूद ये अच्छी तजवीज़ है। इस पे CDA को हम कहते हैं कि जी एक स्टडी करे कि आया इन रेगुलेशंस को मज़ीद स्ट्रिंजेंट करने की ज़रूरत है और उन्हें पाबंद बनाया जाए कि जब वो अपनी तामीरात कर चुके हैं तो अपने एरियाज़ को और ज़्यादा से ज़्यादा सरसब्ज़ करें, ग्रीन करें। जी नुज़रत सादिक साहबा सप्लीमेंट्री। जी सप्लीमेंट्री आपका। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। स्पीकर साहब मेरा सवाल वैसे यही था जो उन्होंने जवाब अब दिया है, बट आई स्टिल आस्क कि जब कोई बनता है, कंस्ट्रक्शन होती है और वहाँ से ट्रीज़ को ख़त्म किया जाता है, तो आया उसको कोई पाबंदी क्यों नहीं उसके ऊपर लगाते लोगों पे कि वो वहाँ पे और ट्री प्लांटेशन करें ताकि उसकी कमी को पूरा किया जा सके? जी मिनिस्टर साहब। से मैंने पहले अर्ज़ किया जी, बड़ी अच्छी तजवीज़ है। मैं दोबारा देखता हूँ रेगुलेशंस को भी और CDA से टेकअप करते हैं जी, और जब ये NOC दिया जाता है उनसे ये कमिटमेंट अंडरटेकिंग भी ली जाए, और जिस तरह बाकी सहूलियात के लिए उनसे कुछ ज़मीनें मॉर्गेज कराई जाती हैं, गारंटीज़ ली जाती हैं, वो रहती हैं फील्ड में जब तक कि वो काम, यानी वो सड़कें, स्कूल, कब्रिस्तान नहीं बन जाते। इसी तरह प्लांटेशन का भी एक फैक्टर है इसमें। मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया, आई विल टेक अप दिस मैटर विद चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जी, और उनसे ये कहेंगे जो चेयरमैन हैं CDA के, उनके ऑफिशियल्स भी बैठे होंगे, दे विल टेक इट डाउन एंड आई विल गेट बैक टू द ऑनरेबल मेंबर्स बोथ ऑफ देम। ठीक है जी। शुगुफ्ता जुमानी साहबा नेक्स्ट क्वेश्चन। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, आपने मौका दिया। कभी मिडिल बेंचर्स को भी मौका दे दिया करें ना सप्लीमेंट्री पूछने के लिए। क्वेश्चन नंबर में बाद में पढ़ती हूँ, लेकिन मैं सिर्फ एक बात करना चाहूँगी। क्वेश्चन नंबर तो पहले पढ़िए ना, आप तो बहुत पुरानी मेंबर हैं। मेरा क्वेश्चन नंबर है 15 जी। आंसर भी टेकन है रेड। सप्लीमेंट्री कीजिए अब। सर मैं अपनी सप्लीमेंट्री पे आने से पहले क्वेश्चन नंबर जो 13 मेरी कुलीग ने पूछा था मिनिस्टर ऑफ एविएशन से,
जो एयरपोर्ट की बात हो रही थी उस पे जो राजा परवेज अशरफ साहब ने फरमाया, राजा परवेज अशरफ साहब ने जो पॉइंट रेज किया उस पे मिनिस्टर साहब ने जो जवाब दिया, मैं उस पर सिर्फ इतना कमेंट करना चाहती हूँ कि वो कोई हरफे आखिर नहीं है। एक क्लाइमेट पे बात की, नेशनल असेंबली से एक रेजोल्यूशन पास हुआ था कि उस एयरपोर्ट का नाम मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो के नाम पे रखा जाए, तो उसको उससे क्यों इनहराफ हो रहा है? अब मैं आती हूँ अपने क्वेश्चन पे। सर मेरा क्वेश्चन जो 15 है वो है क्लाइमेट चेंज के डिपार्टमेंट से। उन्होंने बड़ा तफसीली और मुबहम अंदाज में जो है उसका जवाब दिया है, जिसमें उन्होंने ये फरमाया है कि फंड्स जो हैं GCF की जानिब से मुतवक्का ग्रांट्स 1329 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, और बहरहाल इन्होंने सारा अमेरिकी डॉलर में उन्होंने अपना हिसाब किताब बताया है। और एनेक्सचर पे जाने से पहले ए पे जो प्रोग्राम है इंडस बेसिन क्लाइमेट रेजिलेंट एग्रीकल्चर, उस पे इन्होंने बताया है $35 मिलियन का प्रोग्राम है ये। अच्छा जी, सवाल डॉलर और मिलियन से जो कम की बात है ही नहीं इस जवाब में। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ, तो इंडस तो सिंध तक जाता है, तो ये प्रोग्राम क्या है और सिंध में इस पर क्या काम हो रहा है? जी मिनिस्टर साहब, ये क्या डॉलरों में आप करते रहते हैं, रुपयों में भी किया करें ना जवाब। जी सर, रुपयों में भी इसका ब्रैकेट में रुपीस भी लिख दिया करें। नहीं सर, जवाब में तफसीलात तो हैं जी। नहीं, ब्रैकेट में रुपीस भी लिख दिया करें। जी सर ठीक है। 7 पैसे अगर देखें तो 7 उन्होंने जो जमा कराया है नेक्स्चर्स हैं जी। अच्छा। और नेक्स्चर्स के अंदर अगर मुलाजा फरमाएंगे, नेक्स्चर ये A, B, C, D, E और F लगाए गए हैं, जिनमें तफसीलात दर्ज की गई हैं और वो सेक्रेटेरिएट में अवेलेबल हैं। अगर फाजिल रुकन मुनासिब समझे उनको वो देख सकती हैं। और उसमें ये, जैसे मैं फॉर एग्जांपल A को देख रहा हूँ कि स्केलिंग अप ऑफ ये जो लेक है, इसकी हद तक सर ये 2017 के अपडेट्स हैं, फिर 2020 के हैं। शगुफ्ता साहब, आपकी टेबल पे इसका एनेक्चर पड़ा होगा, जिसका सवाल होता है उसका एनेक्चर होता है आपके वहाँ पड़ा होगा, उसको खोल लीजिए जरा। जी, अब उनको जवाब आने देना। मैं कह रहा, मैंने सिर्फ आपको इसलिए तवज्जो दिलाई है कि आपके वहाँ इंशाल्लाह 5 एनेक्चर हैं जवाब के साथ। अगर नहीं है तो फिर बताइए। एनेक्चर है, नहीं है? नहीं है मुश्ताक साहब। जी, अपना वो तो मैंने कह दिया कि इसको ब्रैकेट में रुपीस से भी लिख दिया करें। ये आप मुश्ताक साहब उनके पास नहीं पहुंचा, वो भेज दें। जी मिनिस्टर साहब। राय है सर, इसको कन्वर्ट करते हैं जी, आइंदा इन्हें बताएंगे। ऑफिशियल्स मौजूद भी हैं बाकी महकमों के भी, कि जब आप USD में करें तो फिर पाक रुपी में कन्वर्जन भी आनी चाहिए। जो इनका सवाल था कि इंडस के हवाले से, वो एक होलसम किस्म का प्रोजेक्ट है जी, जो पूरी जो क्लाइमेट कंजर्वेशन के हवाले से है। वो किसी एक खित्ते का नहीं, इसमें स्टडीज़ भी शामिल हैं, इसमें वो जो फ्यूचर में काम कंसल्टेंसी का होना है वो भी शामिल है। तो ये एक सर इंक्लूसिव किस्म का प्रोजेक्ट है, जिसके लिए पहले स्टडीज़ हैं और उसके बाद फिर मुख्तलिफ गोल्स इसमें सेटल होते हैं। वो सेट करके तो उनके मुताबिक अमल दरामद होगा। ये इंडस के हवाले से जो क्या है। बाकी सर ये सारी तफसीलात हैं 5 एनेक्चर्स में। जी, सप्लीमेंट्री ताहिरा औरंगजेब साहबा। थैंक यू स्पीकर साहब। मैं शगुफ्ता जमानी की बात को सेकंड करूंगी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत रावलपिंडी में हुई थी, तो उस एयरपोर्ट का नाम उन्हीं के नाम पे रहना चाहिए। और मेरा क्वेश्चन ये है कि जो क्लाइमेट चेंज की मिनिस्ट्री है, क्या ये सिर्फ इस्लामाबाद के लिए काम करती है? क्योंकि बाकी तो ये सब्जेक्ट सूबों में डिवॉल्व हो गया है, तो सिर्फ इस्लामाबाद में इसकी जो रिस्ट्रिक्शन है। थैंक यू। जी मिनिस्टर साहब। देखें, इसके 2 फंक्शंस हैं। एक तो है कि सूबों के दरमियान कोहेरेंस रहना और उनको कोऑर्डिनेट करना जी, तो उसके लिए एक नेशनल टास्क फोर्स है। और अब एक नई क्लाइमेट की जो अथॉरिटी है वो कायम की जा रही है, उसी को मज़ीद बेहतर अंदाज में काम करने के लिए। दूसरा, क्लाइमेट चेंज के हवाले से आपका एक इंटरनेशनल इंटरेक्शन और फेस भी है। बहुत सारी ऐसी ऑब्लिगेशन है जो कि इंटरनेशनली होनी है। जैसे मैंने कार्बन क्रेडिट्स की बात की, कार्बन क्रेडिट्स का डायरेक्ट बेनिफिट तो सूबों को जाएगा जिनकी ज़मीनें हैं, जिन्होंने नए जंगलात लगाने हैं। कोई मैंग्रोव्स है, जैसे सिंध ने मैंग्रोव्स में किया है,
لیکن یہ بھی ذہن میں رہے کہ جو وہ سارا انٹرنیشنل ایکسپوئر ہے وہ بذریعہ وفاقی حکومت ہوگا، تو اس لیے اس وزارت کا مرکز میں رہنا ضروری سمجھا گیا، اور جو ڈیولوشن پلان تھا اس میں کلائمیٹ چینج کی وزارت کو قائم کیا گیا، اور اس کی جو مینڈیٹ اس حد تک مینڈیٹ ہے وہ مرکز کو دیا گیا۔ بالکل بجا فرمایا، جو آپ کے متعلقہ مقامی ایشوز ہیں وہ ڈیوالو ہو چکے ہیں، اس کے لیے صوبوں میں بھی انوائرمنٹ پروٹیکشن اتھارٹیز ہے، اسلام آباد آئی سی ٹی کی اپنی انوائرمنٹ پروٹیکشن اتھارٹی ہے، اس کے جو ہوتے ہیں مقدمات وہ انوائرمنٹ ٹریبیونلز میں جاتے ہیں، وہ چاروں صوبوں کے بھی اپنے، اسلام آباد کا اپنا ہے، بٹ دس از فار دی جنرل پالیسیز اور اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے۔ بہت شکریہ جی۔ نیکسٹ کویسچن محمد معین امیر پیرزادہ صاحب۔ سر محمد معین عامر پیرزادہ۔ عامر پیرزادہ صاحب، سوری سر۔ کویسچن نمبر 16 آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ، سپلیمنٹری کیجئے۔ ہاں سر، آپ سے تھوڑی گزارش یہ کرنا چاہوں گا، میں نے دو سوال کیے تھے، اس کی سیکوینس لوگوں نے یہ آپ کے آفس سے چینج ہو گئی۔ جی میں نے 2 سوال کیے تھے، ایک پہلے آ گیا اور ایک ابھی آیا ہے۔ یہ سوال پہلے آنا چاہیے تھا، وہ بعد میں آنا چاہیے تھا، اس کی سیکوینس چینج ہو گئی۔ نہیں، یہ ایسے نہیں ہوتا، وہ بیلٹنگ میں ہوتا ہے، ہم بیلٹنگ کریں۔ پہلے ہوتا تھا کہ مرضی ہم کر لیتے تھے کہ اس کا ڈال دو، اس کا نہ ڈالو سوال، اب بیلٹنگ ہوتی ہے۔ اچھا سر، دوسرا ہے جی اس کی کویسچن نمبر 16 جی۔ سر میری سپلیمنٹری سوال یہ ہے کہ جو کمپلینٹس ہیں اس میں اوور بلنکس کی کتنی کمپلینٹس تھیں اور لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کتنی کمپلینٹس تھیں، یہ بتائیں جی منسٹر صاحب۔ جو تو سوال آیا ہوا ہے، will the minister in charge of the cabinet division be pleased to state how many complaints against K Electric submitted in NEPRA and what action has been taken against them؟ تو اس کا جواب سر دے دیا گیا ہے۔ سر کے الیکٹرک کے 3.5 ملین کنزیومرز ہیں، 35 لاکھ کنزیومرز ہیں، اور جو ابھی تک ٹوٹل ان سالوں میں آئی ہیں جو انہوں نے پوچھا تھا ٹائم، وہ 6,862 کمپلینٹس آئیں 35 لاکھ کنزیومرز میں سے، اور جن میں سے سر اب صرف جو پینڈنگ کمپلینٹس ہیں وہ 486 ہیں۔ تو جو پوچھا گیا تھا اس کا جواب تو ہے۔ دوسری جو بات انہوں نے کہی، وہ اگر سوال میرے خیال میں بیلٹ میں آیا نہیں، وہ آئے گا سر، اس کا بھی جواب دے دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے۔ سپلیمنٹری شرمیلا فاروقی صاحبہ۔ شکریہ اسپیکر صاحب۔ سر میرا سوال منسٹر صاحب سے یہ ہے کہ نیپرا کے پاس کمپلینٹس آئیں، نیپرا نے اس کے اوپر ہیئرنگ بھی کری، اور نیپرا نے بہت سارے ڈسکوز کو فائن بھی کیا ہے اوور بلنگ کے حوالے سے۔ میں اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو کمپلینٹس پہ نیپرا نے ڈسکوز کو فائن کیا، کیا وہ فائن پے ہوا، اور کیا وہ جو صارفین تھی جن کی کمپلینٹس تھیں ان کے جو گریونسز تھے وہ ایڈریس ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ جی منسٹر صاحب۔ جیسا کہ سر جواب میں درج ہے کہ 6,862 میں سے جو پینڈنگ رہ گئی وہ 486 ہیں، اور ان میں سے 1,372 ایسے بھی ہیں جن پہ باقاعدہ ہیئرنگز ہوئیں۔ محترمہ نے ٹھیک سوال پوچھا کہ کیا جو اس پہ عمل درآمد ہوا، سر انفارچونیٹلی یہ ٹینڈنسی بھی ہے، کیونکہ ایک لیگل رائٹ ہوتا ہے کمپنی کا بھی اور انڈیویجول کا کہ وہ نیپرا کے ڈیسیژن کے اگینسٹ اپیل میں جاتے ہیں۔ بہت سارے معاملات سر اپیل میں چلے جاتے ہیں، پھر وہاں پہ پینڈنگ رہتے ہیں۔ نیپرا کے آفیشلز موجود ہیں، جو محترمہ کے کنسرنز ہیں کہ آیا جو لوگ جو اگریوڈ پارٹیز تھی ان کو کمپنسیشن میں یا فائن کی مد میں کچھ پے ہوا اور ریکوری کیا تھی۔ اگر زیادہ بہتر ہے اگر آپ ایگزیکٹ اماؤنٹ لینے کے لیے نیا سوال کر دیں، نہیں تو آپ کے یہ کنسرنز پہنچا دی ہیں جی انہیں، آپ تک وہ خود دے ول ریچ آؤٹ ٹو یو اور آپ کو یہ تفصیلات فراہم کر دی جائیں گی، لیکن اگر پورے ایوان سے آپ چاہتی ہیں آپ نیا سوال کر دیں جی، اس پہ جواب آ جائے۔ جی شکریہ۔ نیکسٹ کویسچن رانا انصر صاحب۔ تھینک یو سر۔ سر کوشچن نمبر 17۔ جی آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ، سپلیمنٹری کیجئے۔ تھینک یو سر۔ میرا سپلیمنٹری کوشچن ہے کہ یہ آپ نے سارا لکھا ہے کہ ایئرپورٹ جو ہے وہ بند ہے
लेकिन उसमें काम चल रहा है। तो सर ये तो मुझे भी मालूम है कि वहाँ का एयरपोर्ट जो है उसमें अमला काम कर रहा है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि उसके अंदर 2014 से जो एयरपोर्ट में जहाज़ की आमदोरफ्त है, जो हफ्ते में 2 एयरपोर्ट पर जहाज़ आया करते थे, वो क्यों आमदोरफ्त 2014 से बंद है और क्या वजूहात हैं कि वहाँ पर जो है PIA जो है वहाँ पर अपना प्लेन लेकर नहीं आ रही है? जी, मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स। सर अभी वो ख्वाजा साहब भी मुझे ब्रीफ करके गए, किसी इमरजेंसी के लिए उन्हें उठना पड़ा। सर जो फाइनेंशियली बिल्कुल वायबल नहीं है एयरपोर्ट्स, उनकी हद तक ये क्लोजर का डिसीजन है, और ज़ाहिर है सर उसके लिए जो फ़्लाइट ऑपरेशन है इट्सेल्फ बड़ा एक महंगा अफेयर है। उसकी एक मिसाल ये है कि अगर एक जहाज़ में 120 मुसाफरों की गुंजाइश है तो वो अगर 25 मुसाफरों के साथ ऑपरेट करेगा तो वो बहुत ज़्यादा खसारे में जाएगा। और ये हार्ड एरियाज़ में ये दिया जाता है जहाँ पे अल्टरनेटिव रूट्स आपके पास ट्रेन की, मोटरवे की या अदरवाइज सहूलत हासिल है, वहाँ पे फिर सर वो ये मनी सेविंग की जाती है। तो ये वो कैटेगरीज ही हैं जिनमें सर पैसेंजर लोड रिक्वायर्ड ना होने के बाद उसको फ्लाइट ऑपरेशंस जो है सर वो बंद किए गए हैं, फाइनेंशियली वायबल नहीं। जी, सप्लीमेंट्री डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा। शुक्रिया स्पीकर साहब। हैदराबाद की हद तक आपने जवाब दिया कि ये नॉन वायबल है, लेकिन 2 एयरपोर्ट्स जो सिंध में हैं वो बहुत ही वायबल हैं। कराची तो हिस्टोरिकल है, पहला एयरपोर्ट था और इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, और फिर सखर भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, और दोनों वायबल हैं। और इस हाउस में हम बारहा ये सवाल करते हैं और रेजोल्यूशंस भी पास हुई हैं कि इन दोनों एयरपोर्ट्स को आप कब अपग्रेड करेंगे। कहीं भी इंटरनेशनल मयार पर न कराची एयरपोर्ट उतरता है न सखर एयरपोर्ट उतरता है। सिविल एविएशन अथॉरिटी के ऊपर अरबों रुपए के प्रॉफिट्स आते हैं, लेकिन क्या वजह है कि कराची का एयरपोर्ट भी वीरान बना दिया है और सखर का एयरपोर्ट भी आपने वीरान बना दिया। खुदा के वास्ते इनको अपग्रेड करें, इन्वेस्टमेंट्स करें और इनको बैनुल-अक़वामी लेवल तक लेके आएँ, जो इस वक्त ज़रूरत है इन दोनों एयरपोर्ट्स के लिए। जी ये तजवीज़ है जी, ये तजवीज़ मौजूद है एविएशन के नुमाइंदगान यहाँ पे, और मिनिस्टर साहब तक भी मैं पहुँचा देता हूँ। अभी उठ के गए हैं जी कोई एक एमरजेंसी के सिलसिले में। कराची तो ज़ाहिर है इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के हवाले से पीछे एक प्राइम मिनिस्टर ने स्पेशल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है, और जो हमारी ये नई एविएशन पॉलिसी है उसमें ये बिल्कुल हमारी ये ख्वाहिश और कोशिश है। और 1-2 जो अच्छी खबरें हैं इस्लामाबाद और कराची के हवाले से, कुछ नई एयरलाइंस जो हैं क्योंकि मिडल ईस्ट में ज़्यादा दबाव की वजह से वो इंटरेस्टेड हैं फ़्लाइट ऑपरेशंस बढ़ाने के लिए, तो इंशाल्लाह इस पे बेहतरी आपको नज़र आएगी आने वाले दिनों में। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन असद कैसर साहब।
آپ کے پیچھے بھی کچھ ممبرز بیٹھے ہیں, آپ کے ادھر بھی کچھ ممبرز بیٹھے ہیں, کوئی ادھر, اور میں بھی ممبر بیٹھا ہوں. تو بہرحال جی اسد کیسر صاحب نے اچھا کیا, پہلے جواب دے دیں. جی جناب اسپیکر, اسد کیسر صاحب نے اچھا کیا, خود ہی بتا دیا کہ وہ خود بھی اس کلب کے رضاکارانہ ممبر ہیں, اپنی آزاد مرضی سے اس کی ممبرشپ لی ہے اور فیسلٹیز استعمال کرتے ہیں. اگلی تجویز بھی ان کی صاحب ہے. سر یہ اسلام آباد کو جب ماسٹر پلان ڈیزائن کیا گیا, جیسے میں نے پہلے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد دنیا کے ان یونیک شہروں میں سے ہے اربن ایریاز میں جس میں جو جنگلات کا یا گرین ایریا ہے وہ 30% کے قریب ہے. ادروائز یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز اوور آل ورلڈ کے لیے ہیں, اربن ایریاز کے لیے اٹس ایکسیپشنلی گڈ. کچھ چیزیں ہمیں اپریشیٹ بھی کرنی چاہیے کہ ہمارا یہ جو شہر ہے دارالخلافہ, یہ گرین دارالخلافہ ہے اور اس میں 28.70% جو ہے وہ گرین ایریاز ہیں. یہ جو سیکٹر دیا گیا اسلام آباد کلب کو, آپ کو دیکھیں گے اگر اس کی ساری, اس میں ریزیڈینشل ایریاز نہیں ہیں. یہ ایک سپورٹس کا, تفریح کا اور گرین ایریا کا ایک سیکٹر بنایا گیا جس میں آپ کا سپورٹس بورڈ کے سینٹرز بھی ہیں, سٹیڈیمز بھی یہاں پہ ہیں, کلب بھی یہاں پہ ہے, گولف کورس بھی یہاں پہ ہے, آپ کا پولو گراؤنڈ بھی یہاں سے ہے. یہ ساری چیزیں زندگی کا ایک حصہ ہیں اور کلب گورنمنٹ سے کچھ نہیں لیتا سر. یہ سیلف سسٹینڈ اینٹیز ہیں, یہ اپنا ریونیو خود جنریٹ کرتے ہیں. اس کی وجہ سے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو روزگار بھی ملتا ہے اور جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے وہ نیچے جاتا ہے. جو آپ اشرافیہ ہیں محترم اسد کیسر صاحب کی طرح کے لوگ, وہ ممبرشپ پے کرتے ہیں اس کی, پھر ماہانہ اس کا بل ادا کرتے ہیں. اس بل میں سے سر ان غریب آدمیوں کی تنخواہیں جاتی ہیں, ان کے گھر چلتے ہیں, چولہے جلتے ہیں. تو سر اتنی جذباتی ہونے والی بات نہیں ہے. آن دا لائٹر سائڈ یہ بھی عرض کر دو کہ اس ایوان سے بارہا یہ کہا گیا and it's the only club in Pakistan which offers special membership to the parliamentarians. بہت شکریہ سر. جی سید خورشید شاہ صاحب سپلیمنٹری. ساری ناراض نہ ہو, جہاں تک مجھے انفارمیشن ہے وہ خود بھی اس کلب کے ممبر ہیں میرے خیال میں ہے. تو احتجاجاً آج یہ ودرا کر رہے ہیں وہ ممبرشپ کہ یہاں پہ غریب نہیں آ سکتا. اور احتجاجاً گاڑی پہ گھومنا بھی ختم کر دیں گے. غریب گاڑی پہ نہیں گھومتا, کار پہ نہیں گھومتا, لینڈ کروزر پہ نہیں گھومتا. تو یہ اتنا احتجاج آپ کر رہے ہیں تو یہ ایک تاریخ بنے گی آپ کی. انشاءاللہ آج کے بعد آپ پیدل جہاں سے جائیں گے پیدل آئیں گے. جی اسد صاحب آپ کا نام لیا تو اس لیے مجھے دینا پڑے گا, آپ کو مائک دینا پڑے گا آپ کو. خورشید شاہ صاحب ہمارے بہت محترم ہیں. آئے ہم دونوں اخلاقاً بھی کرنا چاہیے. میرا خیال ہے آپ دونوں آج اکٹھے واک پہ جائیں. جی کوشچن آر از اوور. لیو ایپلیکیشن. Mr. Ahmed Atiq Anwar has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Musarrat Asif Khwaja Sahaba has requested for grant of leave from 30th July to 6th August. Is leave granted? Granted. Mir Shabir Ali Bajrani Sahab has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Sayyid Raza Ali Gilani has requested for grant of leave from 2nd to 9th August. Is leave granted? Granted. Makhdoom Jamilul Zaman has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Khalid Ahmed Khan Lund has requested for grant of leave for the entire session. Is leave granted? Granted. Nelson Azim has requested for grant of leave from 30th to 6th August. Is leave granted? Granted. Muhammad Abdul Ghafoor Vattu has requested for grant of leave for 2nd and 5th August. Is leave granted? Granted. Muhammad Iqbal Khan has requested for grant of leave for 5th, 6th and 9th August. Is leave granted? Granted. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹائم ہوا ہے جی. محمد اقبال خان has requested for grant of leave for 5th, 6th and 9th August. Is leave granted? Granted. Muhammad Moin Amit Pizada has requested for grant of leave for 5th August. Is leave granted? Granted. Makhdoom Sayyid Samiul Hassan Gilani has requested for grant of leave for 5th August. Is leave granted? Granted.
Zulfikar Ali Saab has requested for grant of leave for 5th and 6th August. Is leave granted? Granted. Hassan Sabir Saab has requested for grant of leave for 5th and 6th August. Is leave granted? Granted. Sher Afzal Khan Marwat Saab has requested for grant of leave for 6th August. Is leave granted? Granted. Muhammad Saadullah Khan Saab has requested for grant of leave for 9th August. Is leave granted? Granted. Sayyid Hussain Tariq Saab has requested for grant of leave for 9th August. Is leave granted? Granted. Jamshed Ahmed Saab has requested for grant of leave for 9th August. Is leave granted? Granted. Sayyid Samiullah Saab has requested for grant of leave from 5th to 9th August. Is leave granted? Granted. Sanaullah Masti Khail Saab has requested for grant of leave from 30th to 9th August, 30th July to 9th August. Is leave granted? Granted. Sharam Khan Saab has requested for grant of leave for 5th and 6th August. Is leave granted? Granted. Changed Ahmed Khan has requested for grant of leave for 9th August. Is leave granted? Granted. Sardar Muhammad Yaqub Khan Nasir has requested for grant of leave from 2nd to 9th August. Is leave granted? Granted. Sayyid Javed Ali Shah Jilani has requested for grant of leave on 9th August. Is leave granted? Granted. Shazia Mari Sahib has requested leave for 30th July. Is leave granted? Granted. Khwaja Izarul Hassan Sahib has requested for grant of leave for 9th August. Is leave granted? Granted. Sharmila Sahiba Faruqi Hasham Sahiba has requested for grant of leave for 30th July. Is leave granted? Granted. Zainab Mahmood Baloch Sahiba has requested for grant of leave from 26th to 3rd August. Is leave granted? Granted. Alamdad Lalika Sahib has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Munazza Hassan Sahiba has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Umar Farooq Sahib has requested for grant of leave for the whole current session. Is leave granted? Granted. Call attention Farah Naz Akbar Sahiba to move item number 3. Thank you, Mr. Speaker. My question is to invite attention of the Minister in charge for National Health Services Regulations and Coordination to a matter of urgent public importance regarding emergence of monkeypox cases in the country causing grave concern amongst the public. Minister, on behalf of Minister for National Health Services, Minister Parliamentary Affairs to make a brief statement. जी सर इसमें उन्होंने ब्रीफ किया है जी ये है इमरजेंट सिचुएशन है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो इमरजेंसी सर नाफिज की गई है वो की गई थी इस वजह से कि नया वेरिएंट जो है इस दफ़ा अफ्रीका में एक नया वेरिएंट आया और उसकी वजह से ये डर था कि नए वेरिएंट के इलाज के लिए शायद कुछ टाइम दरकार हो और उसके वो रिएक्ट कैसे करता है ये सारी चीज़ें थी 2 केसेस जो हैं इमरजेंसी नाफिज होने के बाद डिटेक्ट हुए हैं और दोनों को आफ्टर सर्विलेंस क्लियर किया गया है वो सर नया वेरिएंट नहीं है वो ऑलरेडी जो एक पहले वेरिएंट था जिसकी वैक्सीन और जो ट्रीटमेंट है वो बड़ी इफ़ेक्टिवली होती है वो उस कैटेगरी में थे सो कोई ऐसी ख़तरे की बात नहीं है लेकिन क्योंकि ये इंडिजिनस बीमारी यहाँ की हमारी मुकामी नहीं है और ये ज़्यादा ट्रैवल रिलेटेड है तो इस वजह से सर तमाम एयरपोर्ट्स पे अलर्ट जारी किए गए हैं WHO की जो गाइडलाइंस हैं उनके मुताबिक और जब तक इसका ख़ात्मा नहीं होता जब तक वो लिफ्ट नहीं की जाती सर हम अपनी जो पॉपुलेशन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए और अपनी रियासती ज़िम्मेदारी अदा करने के लिए ये सिलसिला जारी रहेगा जो मैंने इम्पॉर्टेंट बात थी वो ये है कि जो केसेस अभी तक 2 डिटेक्ट हुए वो सर उस डेंजरस कैटेगरी के नहीं हैं जी फरा नाज अकबर साहबा एक सवाल कीजिए I would like to know that do we have doctors who are well qualified to address this thing and are we having any inter-coordination with provinces how to deal with this situation? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله جی منسٹر صاحب. جی الحمدللہ پاکستان میں جو پروفیشن ہے میڈیسن کا اس کے سٹینڈرڈز بہت بہتر ہیں. ہمارا جو ریگولیشن ہے PMDC کے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ہیں, WHO کے مطابق ہیں. ہمارا جو کالج آف فزیشین اینڈ سرجن ہے, مجھے یہ کہتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے کہ اس کی انٹرنیشنل ایکریڈیٹیشن ہے اور ہم کئی ممالک کو سروسز بھی فراہم کر رہے ہیں طبی تعلیم کے میدان میں. ہمارے پاس کوالیفائڈ وائرولوجسٹ انفیکشس ڈیزیز کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی کمی نہیں ہے, اور وہ WHO کے جو اوور آل پروٹوکولز اور سٹینڈرڈز ہیں ان کے عین مطابق سر کام کرتے ہیں. جی نوزت صادق صاحب ایک سوال کیجئے, نماز کا ٹائم کو مد نظر رکھتے ہیں. بہت شکریہ. کوئک کویسچن میں کر لوں گی. یہ بتائیے کہ اس کی انہوں نے کہا ہے کہ ریپڈ ڈائگنوسٹک اس کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے, تو ڈو دے چارج فار دس ٹیسٹنگ؟ کیا لوگوں کو اس کا نامنل دینا پڑتا ہے فی, یا کوئی چارج کرتے ہیں یا بالکل فری ہے؟ بہت شکریہ. اس کا مجھے ایگزیکٹ نہیں ہے جی, میں یہ پتہ بھی کروں گا, لیکن کیونکہ یہ بہت محدود ہے ابھی, یہ ایئرپورٹس کی حد تک ہے, کیونکہ یہ میں نے کہا تھا کہ یہ مقامی بیماری نہیں ہے, یہ انٹرنیشنل ٹریول کی وجہ سے ڈر ہے کہ کہیں پھیلے نہ. تو ابھی تک 14 اگست سے یہ ایمرجنسی نافذ کی ہے WHO نے, ابھی تک صرف 2 سسپیکٹڈ کیسز تھے, وہ بھی کلیئر ہوئے ہیں. سر میرا نہیں خیال کہ ہم فی لے رہے ہیں, لیکن میں یہ چیک کر لوں گا. جی آسیہ ناز تنولی صاحبہ ایک سوال کیجئے. سر منسٹر صاحب نے بڑے اچھے تفصیلی جواب بھی دیے ہیں. بالکل صحیح بات ہے کہ یہ ابھی اتنی بیماری پھیلی نہیں ہے, لیکن سر ہمارے پاس اس بیماری سے نبض آزما ہونے کے لیے بھی ایسا کوئی ابھی تک نہیں ہے. بے شک یہاں پہ ہاسپٹلز میں جو ہے وہ وارڈز بنا دیے گئے ہیں, لیکن ابھی تک اس پر کوئی بھی کام نہیں ہوا کیونکہ ابھی تک یہ بیماری پھیلی نہیں ہے. لیکن اویئرنیس پروگرام بہت ضروری ہے سر, کیونکہ ایک ہائپ کریٹ ہو جاتی ہے جیسے کہ کووڈ کے دوران ہوا اور لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. ابھی یہ ایئرپورٹس کی حد تک ہے, لیکن جانچ کرنے کے لیے اور لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے کم از کم جو ہے اویئرنیس پروگرام جو کہ میڈیا کے تھرو ہو سکتے ہیں وہ ضرور کرنے چاہیے. تو میں یہی کہوں گی کہ اگر ایسے کوئی پروگرامز کرنے ہیں تو اس کے بارے میں منسٹر صاحب ضرور بتائیں. جی منسٹر صاحب. میں جی یہ کنسرنز منسٹری آف ہیلتھ کو پہنچاتا ہوں. ویسے بھی جو ہمارا پیمرا کے قانون کے تحت جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ پابند ہیں کہ وہ ایک خاص پرسنٹیج ہے ٹائم کی, وہ کنٹینٹ جو ہے وہ پبلک سروس میسیجنگ کے لیے اور اس طرح کی اویئرنیس کے لیے دے سکتے ہیں. تو وزیر اطلاعات اور جو کوآرڈینیٹر ہیلتھ ہے میں ان کے نوٹس میں لاؤں گا بات. ویسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے جی, یہ ابھی تک کے جو ہمارے سٹیٹسٹکس ہیں ہماری اچھی خاصی ایئر ٹریفک ہے, تو ایسی زیادہ خوفناک صورتحال الحمدللہ ابھی تک نہیں ہے جی. جی شکریہ.